Done and dusted. जी फवाद साहब, this is the tone about PTI. खत्म, done and dusted. नहीं आएंगे पॉलिटिक्स में, नहीं रास्ता देंगे इनको. टोन में मुझे जो सिर्फ हैरत या अफसोस है वो तो सिर्फ साद रफीक की टोन के ऊपर है, क्योंकि वो तो एक पॉलिटिकल वर्कर है. उनको तो इस तरह की टोन और गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए, स्पेशली जब आप एक वक्त में जो है वो शामिल होने के लिए भी आपने पूरा जोर लगाया और नहीं हुए, वो एक अलग बात है. दूसरी बात यह है कि ये मरियम हो गई, उज़्मा बुखारी, मरियम औरंगजेब, ये तो ज़ाहिर है इन्होंने जिंदगी में कभी काउंसलर का इलेक्शन भी नहीं लड़ा. ये तो ऐसे बस एक हादसे के नतीजे में इस वक्त नून लीग के ऊपर है. लेकिन जो राना सनाउल्लाह है ना, वो तो एक केस स्टडी है, इसलिए कि 90 के बाद जब अपोजिशन में जितना मार और जितना एक आई वुड से एक फिजिकल टॉर्चर राना सनाउल्लाह ने सहा है, बड़े कम लोगों ने सहा है. वो तस्वीरें याद है, मूछे और दाढ़ी कर काट के, और वो सारे वाकयात जो है ना वो हमारे सामने हैं. और एक्चुअली होता यह है कि जब एक बंदा खुद गुजरा हो तो बंदा सोचता है कि ये उससे सीखेंगे, लेकिन इन्होंने तो कसम उठाई हुई है कि मैंने कुछ सीखना है ही नहीं. और उस वक्त भी जो इनकी गुफ्तगू ही की वजह से ये सब कुछ हुआ. लेकिन ये क्यों हो रहा है? ये टोन एकदम वो तीसरे से चौथे और पांचवें गेयर में आ गई है ना, आवाज आ रही है ना पांचवें गेयर. डेस्परेशन है. स्पेशली जो लाहौर के जलसा हुआ और उससे पहले जो कुछ इन्होंने किया, 3000 रेड्स हुए, 2000 बंदा अरेस्ट हो गया, 6-6 किलोमीटर के ऊपर इन्होंने लगा दिए, जाके कंटेनर लगा दिए, और ख्याल था कि जलसा तो नहीं हो सकेगा, बारिश अलहदा थी. और उसके बाद भी जो वहां पे हो गया है, उसके बाद तो देखें पानी फेंका भी है. पानी जो है इन्होंने एक दिन पहले, 2 दिन पहले जो है वो पानी लगाया भी. ये आपका मैप है सर. उसके बाद अब ये देखिए, अब ये आप मैप देख लें, अब आप देखें इसमें कितने किलोमीटर तक लोग चल के आए हैं. मैं आपको बताऊं, लोगों ने अफ्तार किया और उसके बाद अच्छा, जब मैं जलसे में दाखिल हुआ तो मेरा ख्याल था, मैं चूंकि पहले आ गया था तकरीबन कोई 8:30 पौने 9, तो मेरा ख्याल था कि शायद अभी इतने लोग जो है वो ना, उसी वक्त जलसा भरी गई हुई थी. और मैं हैरान हो गया, क्योंकि जब मैं आ रहा था, मैं था, हमाद था, जुल्फी था और ये सब लोग हम इकट्ठे आ रहे थे, तो हमारा ख्याल ये था कि ये अभी तक जो है ना लोग टोलियों में आ रहे थे. तो हमने कहा नहीं 11 बजे तक जलसा भरेगा. वो हम अंदर गए तो पता चला जलसा का पहले ही भरी हुई. क्यों? अब ये क्यों रोक रहे हैं? देखिए, इस जलसे से फर्क तो नहीं पड़ना था. इमरान खान साहब की अगर आप लैंग्वेज देखें, मैं उनका एक साउंड ये चलाना चाहूंगा आपके सामने थोड़ी देर में, लेकिन अभी उस पर बात नहीं करी. मैं लार्जर एक टोन की बात कर रहा हूं. जब उन्होंने कहा कि आपने अगर सुरख लाइन लगाई दी है तो बताएं तो सही, इस मुल्क के साथ करना क्या, ताकि मैं भी साइड पे होकर बैठ जाऊं. ये गुफ्तगू भी इमरान खान साहब ने की है, किसी को टेक ऑन ने किया, आपने अपना एजेंडा दिया, नुकात दिए वगैरह. लेकिन फैसला लग रहा है आपको को हो गया कि बस तहरीक इंसाफ को तो रोकना है, कम व्हाट में तहरीक इंसाफ है. तो देखें, ये जब निकाला था उसी वक्त हो गया था. उसके बाद था कि जी हमने तहरीक इंसाफ को तोड़ना है. तहरीक इंसाफ आज 11 महीने पहले ज्यादा स्ट्रांग थी, आज ज्यादा स्ट्रांग है. फिर फैसला ये हो गया था कि जी ये जो पंजाब असम्बली की नशिस्तें हैं ना, ये सारी प्रोग्रामों में कहते थे नहीं 14 तो नून जीतेगी, वो फैसला हो गया, नहीं हो सका. उसके बाद था कि जी 186, ये जो इमरान खान की 8 नशिस्तें हैं ना, सबसे कमजोर नशिस्तें खाली कर लें, ये तो नहीं जीत सकती पीटीआई, और उनको रोकना ही रोकना है. जामपुर में मोहसिन लगारी इलेक्शन लड़ रहा था, इसको हराना ही हराना है. उसके बाद फिर ये कहा गया कि पंजाब असम्बली में 186 बंदे, ये पूरे सवाल ही पैदा नहीं होता, ये कैसे होंगे. फिर ये आ गया कि चौधरी जनाब खड़े हो जाएंगे साथ. इतने फैसले हुए हैं जो एग्जीक्यूट नहीं हो सके. आपको याद होगा जिस दिन पंजाब असेंबली का आपने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया है, उसी दिन को जियो फेंसिंग कर करके बता रहे थे 2 इंटीरियर मिनिस्टर्स, या एक एडवाइजर और एक इंटीरियर मिनिस्टर के, एक अमेरिका में है, एक दुबई में है, तो एक. और आपने मुझे 7 बजे फोन किया था और आपने कहा था कि ये हो जाएगा. और मैं क्या हो गया है. हम यही परेशान थे कि ये होगा कैसे. और आप देखें, ये सारे देखें, वो कहते हैं ना मैन प्रपोजेज एंड गॉड डिस्पोजेज. जब ये सब कुछ नहीं हो सका ना, इतनी बड़ी मूवमेंट पाकिस्तान में हार नहीं सकती. इस वक्त एक बहुत बड़ी मूवमेंट इन्होंने अपनी अहमकाना बातों से, मैं तो वैसे सच्ची बात है कई दफा हैरान हो जाता हूं. नवाज शरीफ को जाहिर है आप अपोज करें या उनके हामी हो, फैक्ट इज ही इज पाकिस्तान सीनियर मोस्ट पॉलिटिशियन. नहीं 85 से आ रहे हैं, बेसिकली 83 से आ रहे हैं, और 85 से तो वो कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं पाकिस्तान की सियासत में. आप देखें, मेरा ये ख्याल है कि लंदन में ज्यादा अरसा रहने की वजह से ना वो बिल्कुल पाकिस्तान की रियलिटी से दूर हो चुके हैं, उनको पता नहीं है. जब जनरल बाजवा साहब हमारे पास तशरीफ लाए थे और उन्होंने कहा कि ये नो कॉन्फिडेंस मूव वापस लेते हैं, आप असम्बलियां तोड़ दें, और हमने कहा बिल्कुल ठीक है, खान साहब ने कहा इलेक्शन करवा दें. वो टाइम था नून लीग के लिए इलेक्शन करवाने का. उसके बाद जब चीफ जस्टिस साहब के पास केस लगा
اور انہوں نے کہا کہ آپ کو یاد ہے ویسے میاں صاحب اس ٹائم چاہتے تھے الیکشن ہو جائے؟ کوئی نہیں چاہتے تھے، یہ ڈرامہ تھا. آپ کو زرداری صاحب کی پریس کانفرنس یاد ہے؟ اگلے دن ہنگامی پریس کانفرنس کی زرداری صاحب نے کہا اور رات کو مجھے فون کر کے سمجھانا پڑا. لیکن بات یہ ہے کہ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف کے فیصلے کمزور فیصلے تھے. کہتے ہیں نواز شریف کو کہا گیا کہ نہیں آپ کیسز آپ معاف کروائیں، باقی چیزیں چھوڑیں. تو نواز شریف اچھا پھر اس کے بعد، کیونکہ دیکھیں اس وقت سچی بات ہے انکمبینسی فیکٹر تھا ہمارا، اور وہ ساری چیزیں بھی آپ کول کر سکتے تھے، آپ کے اوپر کوئی بلیم نہیں تھا. پھر آخری فیصلہ بھی دیکھیں کتنا امکانہ کیا. اگر میں پی ایم ایل این کے ڈیسیژن میکر ہوتا، یہ آئی ایم ایف سے اس طرح کی ڈیل جو ہے اور جو کچھ انہوں نے کیا ہے، کوئی پاگل کا بچہ ہی ہوگا نا جو کرے گا. کون کرے گا جا کے؟ ان کو کسی نے سمجھایا. اس کو دیکھیں بڑی سمپل بات تھی. ہر پولیٹیشین یہ ہوتے، اگر ہم ہوتے ہم کرتے نا، بات یہ ہے یہ ہم نہیں کر سکتے، یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز رسپانسبلٹی لیں، انڈر ٹیک کریں گے یہ ساری ڈیل ہوگی اور اس کے مطابق آگے چلیں گے. اب یہ ایک پیرانوئے ہوگا. ابھی آپ نے جو بیان دکھائے ہیں سارے، اسپیشلی مریم نواز کی آپ تقریریں سنیں نا، وہ پیرانوئڈ ہے. ان کی تقریر عمران خان جو ہے اس کو اس سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. مریم نواز کہاں ہے، عمران خان کہاں ہے؟ اور جو دیکھیں ہر درست فیصلہ آپ کو پے کرتا ہے، ہر غلط فیصلے کی آپ کو قیمت دینا پڑتی ہے. اس وقت جو پی ڈی ایم اور نون لیگ ہے ان کو اپنے غلط فیصلوں کی قیمت ادا کرنی ہے، اور قیمت یہ ہے مریم نواز اور بلاول بھٹو کا پاکستان کی سیاست میں مستقبل ختم ہو گیا. ہو تو نہیں گیا اس ملک میں. خیر میں نے بڑا سنا کہ فلانا ختم. لیٹس سی کہ جاتا کدھر ہے. آپ نے نواز شریف صاحب کا ذکر کیا، آپ نے کہا 40 سال سے 50 پریڈکشن ویسے میری یہ عدیل راجہ صاحب نوٹ کر لیں. نوٹ کر لے بھائی، کمرے میں جا کے لکھوا کے رکھ لینا. ان کا پرانا کام تھا، لکھوا کے رکھ لیتے ہوتے تھے ہر چیز. ایسے تہاڈا مرنا، انہاں دا مرنا یا انہاں دا مرنا بہت ضروری ہے کہ مرو گے تو پتہ لگے گا ٹھیک کون ثابت ہوگا. مرنے کی بات نہیں ہے، ہم تو پولیٹیکل بات کر رہے ہیں، ہم تو مرنے مارنے والے لوگ ہی نہیں. 10 سیٹوں والے بھی اس ملک میں بے نظیر بھٹو تھی. میں نے کہا اس دن، ہاں نہیں بے نظیر بھٹو تھی. بے نظیر بھٹو کو جب 14 سیٹیں ملی نیشنل اسمبلی میں، وہ جا کے بیٹھ گئی اور 2.5 سال میں دوبارہ پرائم منسٹر. 2002 پی ایم ایل این، ہاں 14 سیٹیں واپس آ گئے. حکومت بنائی انہوں نے 2013 میں. کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ ثابت ہونے کے لیے کہ ختم ہو گئے ہیں، اس کے لیے بڑا ٹائم چاہیے کہ 10-15 سال بعد لوگ واپس آ جائیں. نا اس کے لیے بڑے فیصلے چاہیے ہوتے ہیں. یہ تھوڑا ہی ہے کہ ہم نے سیاسی مخالف کو مار ہی دینا ہے. ٹھیک ہے، یہ سوچ اس سے پہلے کبھی آپ ہوئی نے نہیں. جب میاں صاحب سے کی بات کی نا، اور جب آپ نے سعد رفیق صاحب کا بھی ذکر کیا، سعد صاحب کا جو آپ نے ذکر کیا، وہ تو موروثی سیاست کا بیان دینے کے بعد پھر سب سے پہلے استقبال میرا خیال ہے وہ بیچارے جو ہے وہ ان کی دیکھیں پالیٹکس کی ریالٹی ہے نا. آپ نہیں، وہ میرا خیال ہے چاڑ چوڑ زیادہ پہ وہ سعد رفیق کے یہ خیالات ہو نہیں سکتے. مجبوری بھی ہے، مجبوری ہے. اس وجہ سے میں آپ سے اگنور جب آپ نے میاں صاحب کا کہا، میں نے کہا شاید اب آپ یہ کہیں گے کہ یار جن لوگوں نے 40-45 سال سیاست کر لی، اب وہ گڈ پولیٹیکل پرنسپلز کے تحت پالیٹکس کریں گے. نا آئی ہوپ ون ڈے عمران خان صاحب آلسو ڈز گڈ پولیٹیکل پرنسپلز کی پالیٹکس ویئر پرنسپلز میٹر. چھوٹی چھوٹی لڑائیوں میں نہیں پڑتے. آپ کہتے ہیں اصول پامال نہیں ہوگا، اصول کے تحت پالیٹکس ہوگی. یہ پاکستان میں نہیں ہوگا. اب ہوتا ہے، مجھے پیپلز پارٹی کے دوست کہہ رہے تھے بلاول صاحب کیوں پاکستان سے باہر ہیں. ہی ڈزنٹ وانٹ ٹو بی اے پارٹ آف اینی آف دس ڈیسیژن میکنگ. میں کہا ہم کیوں پارٹ آف ایوری ڈیسیژن میکنگ. How can he say that? وہ یہ کہہ I mean, he is in the cabinet. Every decision is made by the cabinet. آخری دفعہ کون سی سیاسی بیٹھک میں بیٹھے نظر آئے؟ نہیں ہے تو چلاکیاں مار رہے ہیں نا.